तो बनते साथ ही आफ्टर मई 3 महीने के अंदर अंदर वो क्या अर्जेंसी थी कि फौरी शुगर एडवाइजरी बोर्ड की एक रिकमेंडेशन पर ईसीसी की मीटिंग बिठा के 3 वो जो जिनके अपने स्टेक्स हैं, रजाक दाऊद उनका अपना स्टेक है, खुसरो बख्तियार साहब उनका अपना स्टेक है, और वो इमीडिएटली वो एक ईसीसी से फैसला करते हैं और वो एक्सपोर्ट की इजाज़त दे देते हैं। ना सूबों से उस वक्त ये रिपोर्ट तलब की जाती है, इसके ये रिपोर्ट एविडेंट है, खुद सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। ना उस राय का एहतराम किया जाता है जिसमें सेक्रेटरीज ऑफ फूड उनको बताते हैं कि ये प्रीवियस ईयर्स में इतने % शॉर्टफॉल थी शुगर प्रोडक्शन की, इतने शुगर केन की कमी थी, जो क्रॉप की कमी थी, तो ये एक्सपोर्ट जो है ये किल्लत पैदा कर देगी। और फिर आपके अपने मिनिस्टर्स जो हैं, 2 मिनिस्टर्स जो फेडरल कैबिनेट के मेंबर्स हैं, दे रेज द फ्लैग। उन्होंने कहा, इनमें एक असद उमर, जब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस उनको हटा दिया गया था, वो आकर खड़े हुए उन्होंने कहा, लेकिन नो हीड वॉज पेड। प्राइम मिनिस्टर ने कोई अटेंशन नहीं दी इस इशू पे। कीमत बढ़ती रही, बदतरीन किल्लत पैदा होती रही, और एक जो क्रिएट की जो शॉर्टेज हुई वो मसनूई शॉर्टेज नजर आ रहा था कि ये कुछ लोगों को बेनिफिट करने के लिए, और गवर्नमेंट उस पर किसी किस्म का कोई अपना रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। जब ये मामला बहुत उठा, मीडिया में बहुत शोर मचा, ऑपोजिशन ने इस पर आवाज उठाई, चारों तरफ से एक केस बना कि ये जो इस वक्त किल्लत पैदा हुई और एक मसनूई किल्लत और उसके नतीजे में बेतहाशा इजाफा, तो फिर आपके पास इस कमीशन ने क्या करना था? देखना तो ये था कि ये जो फैसला आपने ईसीसी में किया एक्सपोर्ट करने का, इसके नतीजे में यानी आपने जो 1.1 मिलियन टन एक्सपोर्ट कर दी, तो मुल्क के अंदर किल्लत पैदा हुई, तो इसके जिम्मेदारान कौन थे? ये था इस कमीशन का और इस शुगर के क्राइसिस का टोटल मसला। आपने उसको डिफ्लेक्ट कैसे किया? आपने कोई जिम्मेदारी का तयन नहीं किया कि किस चीज पर यह डिफ्लेक्शन बेस उन्होंने आपने जब करने की कोशिश की कि ये 15-16 की प्रैक्टिसेस में आप उसको लेकर गए, 16-17 की प्रैक्टिसेस में लेकर गए, 17-18 की प्रैक्टिसेस में लेकर गए, ठीक है, कोई एतराज नहीं था। लेकिन ये तो पता चलता कि ईसीसी के फैसले में किन लोगों की ये राय थी कि एक्सपोर्ट नहीं करनी चाहिए और फिर भी एक्सपोर्ट का फैसला किया गया। क्या कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का प्रिंसिपल प्राइम मिनिस्टर उससे वाकिफ नहीं है? डजंट द प्राइम मिनिस्टर नो कि कैबिनेट के फैसलों की रिस्पॉन्सिबिलिटी प्राइम मिनिस्टर पर है? क्या प्राइम मिनिस्टर को पेश नहीं होना चाहिए था शुगर कमीशन के सामने? क्या कल जब प्रेसिडेंट पीएमएलएन ने, मियां शहबाज शरीफ साहब ने कल एक टीवी इंटरेक्शन के अंदर ये बात उठाई, तो डजंट इट मेक मोर सस्पेक्टेबल कि ये कमीशन किस मकसद के लिए कायम किया गया था? कल जब उन्होंने ये कहा कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब बहसीयत वजीर आजम जेआईटीज के सामने पेश हो सकते, कल जब उन्होंने ये कहा कि वो बतौर चीफ मिनिस्टर जेआईटी के सामने पेश हो सकते, वो तो एक रोविंग फिशिंग इंक्वायरीज थी जिनके अंदर तो कोई डायरेक्टली एलेज ये था कि आप लेकर आए और अपने सारे हिसाबात अपने कारोबारों के सामने रखें, इसमें से हमने ढूंढना है क्या निकालने, और आपने देखा कि वो इसी पैराई में होती रही। ये तो स्ट्रेट वे क्रिमिनल एक्ट था, टू लूट एंड प्लंडर पब्लिक। 65 रुपए से उठाकर 85 रुपए तक कीमत को लेकर जाना, 107 बिलियन रुपए का नाजायज नफा उन लोगों को दिलवाना जिनकी इमारत के ऊपर ये पूरी की पूरी आपने एक्सपोर्ट पॉलिसी तरतीब दी, ईसीसी से अप्रूवल ली। और ये कैसा मजाक था कि जो एक्सपोर्ट करने की इजाजत दे रहे, एक पॉलिसी दे रहे, वो बरियल जुम्मा, और कहा जी रेगुलेटर्स के फॉल्ट है, कहा जी किसके अंदर एससीसीपी रिडंडेंट, इसके अंदर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स रिडंडेंट, कौन देखेगा? नैब देखेगा। तो कैबिनेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को नैब क्यों नहीं देखेगा? क्या उसको कोई इम्यूनिटी हासिल है? क्या उसको इस्तिस्ना हासिल है? अगर वजीर आजम ये फैसला करते हैं कि ये कैबिनेट की जो डिसीजन है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं किस पर डालूंगा? क्या किसी एडिशनल सेक्रेटरी पर डालकर आऊंगा? नॉट एट ऑल सर, दिस वॉज योर कलेक्टिवली, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। ये फैसला आपका था और आपने ये फैसला किया था कि इसको एक्सपोर्ट कर दिया जाए। सो नतीजतन आपकी एक्सपोर्ट करने की पॉलिसी 1.1 मिलियन टन कीमत बढ़ी,
गरीब आदमी की जेब से, पाकिस्तान के शहरियों की जेब से, गर्जे के 22 करोड़ लोगों की जेब से आपने पिक पॉकेटिंग की। आपने 20 से 25 रुपए तक उनसे नफा कमाया और कमाने के बाद आपने अपने आप को अब एब्जॉल्व करने की एक एफर्ट की और डिफ्लेक्शन दी इस रिपोर्ट में। क्यों नहीं तयन किया गया इस रिपोर्ट के अंदर इस बात का कि जो सब्सिडी पंजाब के अंदर दी गई वो क्यों दी गई, जब इनके एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंस उनको बता रहे हैं कि शुगर इज अ फेडरल कंसर्न। सूबे की अगर कोई ऐसी किल्लत, जब फार्मर की दिक्कत की बात होगी तो सूबा खुद उसको डिजायर करेगा। आपने बिल्कुल उसके ऊपर कोई बात नहीं की, आपके रिकॉर्ड्स के अंदर है। और मैं तो ये समझता हूं कि ये जो इंक्वायरी कमीशन था उसने उन पेपर्स का प्रॉपर पेरूजल भी नहीं किया होगा गालिबन। अगर वो प्रॉपरली इसको पेरूज करते, देखते, इनका मुतालिया करते, या वो किबला मोहतरम शहजाद अकबर इसका मुतालिया कर लेते, तो उनको पता चलता कि इनके एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंसेस अपनी पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से उनको बताकर चीख कर कहते रहे, बार बार समरीज लिख के भेजते रहे कि ये सब्सिडी मत दें, ये फेडरल कंसर्न है, उनको डील करने दें। लेकिन आपने तो सूबों की रिपोर्ट मांगे बगैर, सूबों से पूछे बगैर आपने एक्सपोर्ट पॉलिसी का ऐलान कर दिया और तय कर दिया। नतीजतन फिर उस्मान बुज़दार एक बड़ी नोवल आर्गुमेंट लेकर जाते हैं। उस्मान बुज़दार ये आर्गुमेंट लेकर जाते हैं कि जी ये कैबिनेट की सब कमेटी ने किया। वी ऑल नो कि कैबिनेट की सब कमेटी को चीफ मिनिस्टर या कैबिनेट रेफर करती है टू डू अ सर्टेन एक्ट। उनके पास जब रेफरल जाता है तो फिर वो फैसला करते हैं। और जब उनसे यह पूछा गया कि आप 16 की मीटिंग का, 16/6/2018 की मीटिंग का, या उसके बाद उनसे बाकी डिटेल्स का पूछा गया, तो कहते जी आई डोंट रिमेंबर, आई डोंट नो, मुझे उस मीटिंग का याद नहीं है। उसका कोई रिकॉर्ड प्रोवाइड नहीं करते। उसके मिनट्स पूछे जाते हैं तो पता चलता है कि गालिबन मेंटेन्ड ही नहीं है। व्हाट इज दिस? आप एक्सपोर्ट की इजाजत दें, पॉलिसी ये बनाएं कि आप इतने मिलियन टन एक्सपोर्ट कर दें, नतीजे में किल्लत पैदा हो, आपको कोई ना पूछे। ऐसे तो बिल्कुल आपने एक टोटल पूरे प्रोसेस को आपने टू योर ओन गेन यूज किया। अब अगर ये फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट थी आपको, जो आपने ये तरतीब दी इंक्वायरीज कमीशन 2017 के तहत, उसको आपने पब्लिक किया, तो कौन सा पोर्शन आपने ड्रम बीट किया? जब वजीर आजम की रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से पूछा गया तो देयर इज नो आंसर। जब उस्मान बुज़दार की रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से पूछा गया तो उसको मुराद अली शाह साहब की रिस्पॉन्सिबिलिटी पर तो ले गए, लेकिन उस्मान बुज़दार क्योंकि एक सेक्रेड काउ हैं, उनके मुतल्लिक कोई रिपोर्ट, चाहे उनकी क्रिमिनल एक्ट प्रूवन भी हो, बात नहीं हो सकती। सो ये जो डबल बैरल है ऑफ प्राइम मिनिस्टर एंड चीफ मिनिस्टर, ये दोनों सेक्रेड काउज है, अनटचेबल्स हैं। वो 107 बिलियन की लोगों को प्रॉफिटरिंग कराएं, कोई नहीं पूछ सकता। उनके दौर में गंदम की एक्सपोर्ट की इजाजत दी जाए, कोई नहीं पूछ सकता। उनकी ईसीसी के फैसलों की बदौलत मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत पैदा हो, कोई नहीं पूछ सकता। लेकिन ड्रम बीट क्या करेंगे? क्योंकि बाकी पॉलिटिकल ओपोनेंट्स जो हैं उनकी फैमिलीज के शुगर बिजनेसेस हैं, तो उनसे ये पूछेंगे, वो किबला 2 साल से आपकी हुकूमत के खरकारे शहबाज शरीफ साहब के बच्चों की मिलों के ऊपर बैठे हैं, एक एक डॉक्यूमेंट लेते हैं। किसी एक जगह पर एफआईए के वो इंस्पेक्टर्स और एफबीआर का वो जो स्टाफ वहां पर बैठे, उन्होंने कोई मेल प्रैक्टिस रिपोर्ट नहीं की। आपको तो एक कागज मिलता, आप राई का पहाड़ बनाते। आपने पिछले 2 सालों में उनकी A to Z टोटल डिटेल्स निकाल कर आगे रखी। आपने तो उनके सारे कारोबारी हिसाबात निकाल कर आगे रखे। 1 किलो चीनी, नॉट अ सिंगल किलोग्राम ऑफ शुगर शरीफ मिल्स ने एक्सपोर्ट नहीं की, ना रमजान शुगर मिल ने, ना उनके किसी बाकी कंसर्न ने। 1 रुपए की सब्सिडी नहीं ली। ये 2018-19 में आपकी एक्सपोर्ट पॉलिसी और सब्सिडाइज्ड प्राइस गिविंग के नतीजे में। तो हु आर द कल्प्रिट्स? यानी पहले अब आपने वो रिवर्स स्विंग्स करप्शन की करानी शुरू कर दी। आपने करना क्या शुरू कर दिए कि पहले आप अपने किसी एक साथी को, जो आपकी पूरी पार्टी की फाइनेंसिंग का जिम्मेदार था, जिसने आपकी गवर्नमेंट बनवाने के लिए पूरे पाकिस्तान के अंदर एक फेयर एंड फ्लेयर के साथ, एक प्रॉम्प्ट, एक जहाज के अंदर जाती तस्वीरों में सब कुछ लाकर सामने आपको एक गवर्नमेंट बनाई। वो टीवी इंटरव्यूज में खुद आकर ये बात कह रहे हैं। पहले वो 1.5 साल तक मुनाफा कमाए, बाद में एक रिपोर्ट है, और रिपोर्ट क्या करे कि जो रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट नहीं है,
जो सब्जेक्ट मैटर आपके सामने काबिल तफ्तीश भी नहीं है, आप उसको डिफ्लेक्शन करने के लिए, टोटल अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए कभी आप उसको ले जाएं कि जी ये 2015 से लेके 18 तक ये प्रैक्टिसेस थी। आर यू एन ऑडिटर जनरल कंसर्न? आपके एक ऑडिट फर्म है, आप लोगों के बिजनेसेस के प्रैक्टिसेस को बताएंगे कि कैसे होगा? आपने क्वेश्चन किया एक्स प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी से, आपने उनसे पूछा कि ये जो प्राइस, जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, कौन असेस करता है? तो मेरा ख्याल है फिर इन शुगर मिल एसोसिएशंस की उस बात से कि वो बताते हैं कितनी, तो मिनिस्ट्री ऑफ आईपी का जवाब तो आपको वाहिद शाहिद खाकान अब्बासी ने दिया, आप उससे भी सेटिस्फाइड नहीं। तो आज क्यों नहीं थी मिनिस्ट्री ऑफ आईएनपी? आज उन्होंने क्यों नहीं असेस किया? 2018 अलहदा साल आ गया इस मुल्क में, 19 अलहदा साल आ गया, 20 अलहदा साल आ गया, आपके लिए पाकिस्तान के तमाम कवानीन तब्दील कर दिए जाएं। मतलब इट्स वेरी स्ट्रेंज। अब यह रिपोर्ट हम आउटराइटली मुस्तरद करते हैं। इस रिपोर्ट का मकसद वाहिद डिफ्लेक्शन है। जो चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके प्रॉफिटियरिंग की गई, उनको शील्ड करना है, उनको इलोप कर दिया बाकी कॉमन प्रैक्टिसेस के साथ। एट द बेस्ट कॉस्ट प्राइसिंग मॉडलिंग आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप लोगों को बिजनेस स्ट्रक्चर्स क्रिएट करके देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी पे है। एसईसीपी रिडंडेंट, एफबीआर रिडंडेंट, मिनिस्ट्री ऑफ आईएनपी रिडंडेंट, सिर्फ एक फर्द वाहिद इस मुल्क में रह गया, वाजिद जिया, जो कि इंतहाई कंट्रोवर्शियल आदमी है। मेरे पे तो इस पूरी शरीफ फैमिली पे या शरीफ फैमिली के जो बिजनेस कंसर्न्स हैं शहबाज साहब के, मियां नवाज शरीफ साहब की तो मिल बंद पड़ी है, 2 साल से बंद पड़ी है। उसके ऊपर तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाकर जो आपने अपनी पिटिशंस डाली थी, वी ऑल नो दैट, आपका वक्त मैं जाया नहीं करता कि वो कैसे आपने उसका एक क्रिएट किया, लीविंग असाइड दोज, वो जो 2002 से 2008 की प्रैक्टिसेस थी, जो सब आपकी पार्टी के अंदर बैठे हैं, जिनकी 6-6 हजार टन की क्रशिंग 60-60 हजार टन तक एक्सीड हुई। एक दिन के अंदर एक नोटिफिकेशन जारी होता था, आप बेनिफिट करते थे, बाहर निकलते थे, नोटिफिकेशन एंड करते थे। अगर जाना था तो फिर वहां तक भी जाते, तो आपको भी उस वक्त पता चलता कि जिस पैसे पर तहरीके इंसाफ खड़ी है वो आया कहां से था। कैसा इंसाफ है तहरीके इंसाफ का? एक्सपोर्ट की इजाजत देने वाला जो किल्लत पैदा करवाए एक्सपोर्ट की परमिशन, उसको कोई नहीं पूछेगा। अगर उस एक्सपोर्ट के नतीजे में चले, अब वो आपकी पार्टी के सही या बिजनेस कंसर्न सही या लार्ज इन्वेस्टर सही, जिनके हमारा तो कोई ताल्लुक नहीं बनता, शरीफ फैमिली का, रमजान शुगर मिल का, उनके बाकी कंसर्न्स का, नॉट अ सिंगल पेनी कुड बी अलेज्ड। अगर आपका बनता है तो फिर ये देखते आप, एंड यू शुड हैव, आपने आकर बताना था ये कि ये किल्लत 18 में आपके दौर में पैदा हुई। आपकी अपनी कैबिनेट के मेंबर्स फ्लैग रेज करते रहे, नो हीड वाज पेड, एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंस, इवन टू दैट एक्सटेंट द पंजाब गवर्नमेंट्स दैट लेटर, ये नहीं करना चाहिए, उसकी मौजूदगी के अंदर चीफ मिनिस्टर सब्सिडी देने का फैसला करते हैं। आज आप ऑन ओथ, मैं 2 कैबिनेट मेंबर्स का नाम देता हूं, प्राइवेटली उन्होंने मुझे आकर कहा कि हमने कहा कि मत दें ये सब्सिडी, बट स्टिल दैट वाज गिवन। आप उनसे पूछें जाकर, वो कैबिनेट मेंबर्स ने क्या कैबिनेट बड़ी मीटिंग में बुजदार साहब को रोका नहीं? एंड ही सेज कि आई डोंट रिमेंबर। किसका इन्फ्लुएंस था? कैन बुजदार मेक दैट डिसीजन विदाउट इमरान खान कंसेंट? उसकी मर्जी के बगैर ये कर सकते हैं इमरान खान? आपने बड़ी खूबसूरती के साथ कोशिश ये की कि अब शहजाद अकबर को बिठा दें और उनको एक ऑडियंस प्रोवाइड कर दें और वो आकर बैठ जाएं और वो स्किन लीविंग स्टार्ट कर दें लोगों की। लेकिन आपके मुताल्लिक, क्योंकि आप एक सीक्रेट कौन है, कोई बात नहीं हो सकती। किबला, ये जुर्म आपके हाथों पे है, ये लोगों से लूटमार आपकी काबीना के फैसले के नतीजे में है, ये उस एक्सपोर्ट पॉलिसी के नतीजे में है, वो अनवारंटेड की गई सब्सिडी के नतीजे में है। ये है आपके जराइम, इनका जवाब आपने देना था। वो कौन लोग थे जो इसके जिम्मेदार थे? आई वुड रिक्वेस्ट अजमा ऑल्सो कि वो भी आपसे 2 मिनट बात करेंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी।
بہت ساری باتیں تو ملک صاحب نے کر دی. میں بہت پریسائزلی صرف 2-3 باتوں کو ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ نیا پاکستان اور تحریک انصاف کا انصاف یہ ہے کہ جو سبسڈی دے وہ صادق اور امین، اور جو سبسڈی لیں وہ قومی مجرم، جو چینی باہر بھجوائیں وہ قوم پہ احسان کریں، اور جو چینی باہر بھجوانے والے ہوں ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. جو اس ملک میں چینی کی قیمتیں بڑھوائیں وہ پاکستان کے جو ہے وہ لیڈرز، اور جن کی اے ٹی ایم جو ہیں وہ بھری جائیں ان کو سخت سے سخت سزا. یہ ہے تحریک انصاف کا انصاف. اب اس پہ بڑی حیرت انگیز بات یہ ہے کہ بڑا ماسٹر سٹروک کھیلا ہے عمران خان نے آئی مس سے. جس شخص سے ان کا کام پورا ہو گیا تھا وہ آپ نے سنا بھی ہے بائی دا وے. آج آئے نا ذرا سارے جو کہتے تھے کہ عمران خان کسی کا احسان نہیں لیتا. شہزاد اکبر صاحب نے ایڈمٹ کر لیا بائی دا وے کہ جو سرکاری گاڑی ملنے سے پہلے علی ترین کی گاڑی جو وہ استعمال کیا کرتے تھے وہ واپس کر دی گئی ہے. تو وہ جس سے ان کا کام پورا ہو گیا تھا اور جن کو انہوں نے جو ہے وہ ایک لیسن دینا تھا، ذرا کٹ ٹو سائز کرنا تھا، ان کے یہ رپورٹ جو ہے بڑے اچھے طریقے سے مینج کی گئی ہے. مطلب جہانگیر ترین آپ جانتے ہیں کہ ظاہر ان کا کام پورا ہو گیا تھا اور ان کو فارغ کیا جانا تھا. جہانگیر ترین کے بارے میں بات ہو گئی. خسرو بختیار صاحب جو ہیں وہ ان کو بھی کٹ ٹو سائز کیا گیا کہ خبردار جنوبی پنجاب صوبے کی بات نہیں کرنی، جتنے میں رکھیں اتنے میں خوش رہو. اور چودھری برادران کا تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ ان کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات نہیں ہیں. تو بڑی طریقے سے، اور ہم تو ہیں ہی ہیں، مطلب جنہوں نے سبسڈی نہیں لی ان کا ذکر بھی شہزاد اکبر صاحب میرے فیورٹ کر کے کرتے ہیں، جنہوں نے ایک جو چٹکی چینی جو ہے وہ باہر نہیں بھجوائی، ان کے لیے بڑا وہ بات کر رہے تھے. اور جو باقی خسرو بختیار کی اپنی دوسری جتنی بھی ملے ہیں اور ان کی اپنی ملکیتی ملے ہیں ان میں سے کسی کا فرانزک نہیں ہوا. تو یہ جو نیا انصاف عمران خان صاحب نے کیا ہے، میرے ان سے صرف چند سوالات ہیں. ای سی سی کے فیصلے کو انڈورس کس نے کیا؟ جس کا جواب ہے وفاقی کیبنٹ، جس کے سربراہ عمران خان صاحب ہیں. تو عمران خان صاحب بری الذمہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ رپورٹ کہتی ہے کہ چینی کی 2018 میں 19 میں چینی جو ہے وہ پیداوار اس کی کم ہوئی تھی پچھلے سال کی نسبت. تو پھر چینی باہر کیوں بھجوائی گئی؟ آپ نے تین جگہ پر پاکستان کے، آپ کو بڑا شوق ہے نا اختیارات سے تجاوز کا کیس بنانے کا، آپ کو بڑا شوق ہے نا اپنے سیاسی مخالفین پہ سرکاری خزانے کو نقصان پہنچانے کا. عمران خان صاحب ذرا جواب دیجئے کہ یہ سبسڈی جو نہیں بنتی تھی آپ نے بزدار صاحب کو کہلوا کر وربل الیکشن کمیشن نے بزدار صاحب کے سامنے 6 دسمبر کے منٹس رکھے، جب انہوں نے کہا انہیں یاد ہی کچھ نہیں رہتا تو ان کے منٹس رکھے کہ آپ نے وربل آرڈرز دیے اس کو منظور کرنے کے. کیبنٹ کی منظوری بعد میں ہوئی، کیبنٹ کی منظوری ہوئی 29 دسمبر کو. آپ 6 دسمبر کو 4 دسمبر کو ای سی سی فیصلہ کرتی ہے، 6 دسمبر کو بزدار صاحب وربل فیصلہ کر دیتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں، اور ابھی ای سی سی کے منٹس بھی نہیں پہنچے تھے پنجاب میں، لیکن کر دیا گیا. اور مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو سبسڈی آپ نے غلط دی، یہ کیا اختیارات سے تجاوز سرکاری خزانے کو نقصان نہیں ہے؟ جو آپ نے چینی باہر بھجوائی اور باہر بھجوا کر یہاں ملک میں جو آپ نے ہولڈنگ کرا کر لوگوں کو پیسے بنانے کا موقع دیا، اور اس میں سے مجھے نہیں معلوم، ویسے ای سی سی یہ ان کی اپنی رپورٹ کے مطابق شوکت خانم کو بھی 42 لاکھ روپیہ گیا ہے جہانگیر ترین کی جو ہے وہ کمپنی میں سے، یہ رپورٹ کے اندر موجود ہے. شوکت خانم کو بھی 42 لاکھ روپے گئے ہیں. اب یہ جو ساری شہزاد اکبر صاحب سارے میڈیا کے پاس خسرو بختیار صاحب کی ملوں کا بھی ریکارڈ موجود ہے، جس میں ان کے مطابق 40 کروڑ روپے کی ایک ٹی ٹی جو ہے وہ خسرو بختیار صاحب کے ایک ملازم کے نام پہ ہوئی ہے. اس کا ذکر تو آپ نہیں کرتے. کل تو آپ خسرو بختیار کو بیٹھ کر کلین چٹ دے کے چلے گئے. ان کے بھائی کا کاروبار، ان کا سیاسی وہ نہیں ہے. مریم نواز کا کوئی سیاسی عہدہ تھا؟ حسن حسین نواز کا کوئی سیاسی عہدہ تھا؟ سلمان شہباز کا کوئی سیاسی عہدہ تھا؟ لیکن آپ نے ان سب سے وہ سب سوالات کیے جو آپ کو اب کرنے پڑیں گے خسرو بختیار سے. میں یہ بات وائنڈ اپ کرتے ہوئے صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ یہ کمیشن جو ہے اس کی رپورٹ کہتی ہے وہ اسد عمر کے جوابات سے مطمئن نہیں، وہ رزاق داؤد کے جوابات سے مطمئن نہیں، وہ بزدار صاحب کے جوابات سے مطمئن نہیں. تو پھر
بات تو بڑی کلیئر ہے. اس کے اوپر عمران خان صاحب کو اب سوچنے کے لیے کون سا ٹائم چاہیے؟ یہ رپورٹ اٹ سیلف، عمران خان مجھے نہیں لگتا وہ نا انصاف کبھی کر سکتا ہے نہ وہ کرے گا، لیکن یہ رپورٹ میں آج آپ کے ریکارڈ کے لیے کہنا چاہتی ہوں، یہ آنے والے وقتوں کے نیب کے کیسز ہیں. یہ نیب کے کیسز بنیں گے ان سب لوگوں کے اوپر جو اختیارات سے ناجائز تجاوز اور قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کے ہیں. اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے. یہ بات قطعی طور پر آپ کو شہنشاہ اعظم ہے. آپ کہتے تھے مجھ سے شروع ہوگا احتساب. کہاں ہے آپ کا احتساب؟ کیوں پیش نہیں ہوئے کمیشن کے اندر؟ کیوں کمیشن نے بلا کر، اگر شاہ خاقان عباسی جو ہے وہ پیش ہو سکتا ہے، اگر میاں نواز شریف پیش ہو سکتے ہیں، اگر حمزہ صاحب آج تک جیل میں ہیں، یہ آسمان سے اترے ہیں کہ یہ کمیشن میں پیش نہیں ہو سکتے اور اپنے کیے گئے گناہوں کا جواب نہیں دے سکتے؟ اور اب بھی سارا پاکستان غلط ہے، لیکن جس نے ان غلطیوں کی جو ہے وہ منظوری دی وہ بہت صادق اور امین ہے، جس کا نام عمران خان ہے. آپ نے خود مانا آپ کی ناک کے نیچے سمگلنگ ہو رہی تھی. آپ نے کہا ٹرکوں کے اندر جو ہے وہ 70-80 میٹرک ٹن جو ہے وہ چینی جو ہے وہ ہوتی رہی، اور بقول آپ کے وہ ہو نہیں سکتی تھی، ٹرک میں اتنی جو ہے وہ چینی جا نہیں سکتی. آپ خود مان رہے ہیں سمگلنگ ہوئی، حکومت ہے، یہ گورننس ہے. آپ کو وقت شام سے پہلے استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا اس رپورٹ کے بعد. اگر تھوڑی اتنی سی شرم ہوتی. ہمارے دور میں آپ کو یاد ہے چڑیا کے بچے کو پانی نہیں ملا، وزیر اعظم نواز شریف استعفیٰ دے دیں. آپ یہ کیا کرتے تھے. آج آپ کا ہر ایک جرم، 3 جرائم آپ نے غلط سبسڈی دی. اور ہاں، کمیشن کی جو پہلی رپورٹ آئی تھی جس کے اوپر کہا فرنزک ہوگا، اس رپورٹ کے مطابق بزدار صاحب سیاسی اثر و رسوخ کا شکار ہوئے. وہ سیاسی اثر و رسوخ کس کا تھا؟ اس کی بات کون کرے گا؟ یہ جو سبسڈی دی، جو چینی باہر بھجوائی گئی، ملک میں قلت کریٹ ہوئی، اس کے اوپر قیمت بڑی. ہاں، ایک آخری بات پہ ضرور کرنا چاہتی ہوں. ہمارے دور حکومت میں سبسڈی کو یہ بڑا ٹونٹ مارتے ہیں، کہتے ہیں سبسڈی دینا بڑا غلط ہے اور ہم نے دے دی تو کیا ہوا. میں ریکارڈ کے لیے شہزاد اکبر صاحب اور ان کے حواریوں کے یادداشت کے لیے پی ایم ایل این کی سارے دور حکومت میں جتنی بھی سبسڈی دی گئی، اس کے باوجود یہ میک شور کیا گیا کہ چینی کی قیمت نہ بڑھے. اور پاکستان مسلم لیگ نواز کی دور حکومت کے اندر چینی کی پرائس کبھی بھی 55 روپے سے اوپر نہیں گئی، تمام ترین سبسڈیز کے باوجود. اور یہ جو میرے صادق اور امین ہیں، ان کی سبسڈیز کے بعد چینی کی قیمت جو ہے وہ 55 روپے سے شوٹ ہو کر 85 اور پھر 100 روپے میں جو ہے وہ فروخت ہوئی. ابھی تو آٹے کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا. ہمارے پیارے بزدار صاحب کی آٹے کے اوپر بھی بڑی لمبی چوڑی جو ہے وہ چارج شیٹ ہے، جس میں سیکیورڈ جو فوڈ کے محکمے کے لوگوں کے جو ہے وہ ٹرانسفر سے لے کر جو فلور ملز مالکان ہیں ان کے بھی بڑے لمبے لمبے ان کے اوپر اعتراضات ہیں. لیکن چونکہ یہ صادق اور امینوں کی حکومت ہے، یہ تحریک انصاف ہے، ان سے سوال نہیں پوچھا جا سکتا. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں، اس پورے سکیم کے اندر جو اربوں روپے کا بڑا ان کو خیال ہے نا عوام کا، اربوں روپے کے ڈاکے میں 4 لوگ ملوث ہیں، جس کا نام ہے عمران خان نیازی، عثمان بزدار، اسد عمر اور رزاق داؤد. ان چاروں کے اوپر فوری طور پر مقدمات درج ہو کر ان کی گرفتاری ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ گرفتاری ہوگی تو یہ اثر انداز جو ہے وہ نہیں ہو سکیں گے. یہ انہی کا فارمولا ہے. اور دوسرا میں یہ کہنا چاہتی ہوں، دیکھتے ہیں کہ عید کے بعد شہزاد اکبر صاحب کا جو ایک انصاف کا ترازو ہے وہ کس طرف جاتا ہے. ورنہ یقیناً مسلم لیگ نون جو ہے وہ عدالت کا آپشن بھی اس کے پاس موجود ہے. یہ رپورٹ جو ہے اس کے اوپر اب کسی طور پر بھی عمران نیازی جو ہے وہ چھوٹ نہیں سکتا، نہ اس کی خلاصی ہو سکتی ہے. اس کو اپنے تمام جرائم کا جواب دینا ہوگا. جو ابھی تو پہلے جواب ختم نہیں ہوئے تھے صادق اور امین صاحب. ابھی تو آپ نے اپنے فارن فنڈنگ اکاؤنٹس کا جواب نہیں دیا، ابھی تو زکوٰۃ اور خراج چوری کا جواب نہیں دیا، ابھی تو آپ نے جو اور بہت ساری آف شور کمپنیاں بنائیں جو آپ نے پیسے انویسٹ کیے چیریٹی کے، بھی تو اس کا جواب نہیں دیا. یہ نئے اسکیم ہیں. اور موصوف جو ہے جو باتیں کرتے لوگوں کو تھکتے نہیں تھے. ہاں، آخری بات، وہ کچھ سٹے کا بھی ذکر ہوا ہے کہ چینی کے اوپر سو مت سو کہ سٹا بھی ہوا. تو معاف کیجیے گا، جب سٹے باز اوپر بیٹھا ہوگا تو پورے ملک میں سٹا ہی ہوگا. اور یہ سٹے کا جو ہے وہ پہلے خود کریڈٹ ان کی زندگی میں بھی موجود تھا، کرکٹ میں بھی. اب ماشاءاللہ یہ کریڈٹ ان کی حکومت میں بھی موجود ہے کہ ایک سٹے باز ہمیشہ کا سٹے باز ہوتا ہے. شکریہ جی. ایک منٹ ذرا مشہور صاحب بات کریں.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستوں نے جو بات کی ہے، بات ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو شور مچایا جا رہا ہے سبسڈی کا، پہلی بات ہے کہ جب یہ کمیٹی یہ جو بنی تھی، کمیشن بنا تھا، اس کے ٹی او آرز اگر آپ پڑھیں، اس کی بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ جب یہ سبسڈی دی گئی اس سے جو چینی کی قیمت میں اضافہ ہوا 55 روپے سے 71 روپے، 71 سے 75، 75 سے 79، 79 سے 85، اور پھر جو لوگوں کا شور و غوغا